रहनुमा पीपल्स पार्टी के हैं बलूचिस्तान में थियण वाले जिरगे की डिस्कस करना है। मुझसे मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लीडर ज़हूर बुलेदी साहब। बुलेदी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। पहला सवाल, क्या वजह आप समझते हैं बुलेदी साहब कि गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आती? 3 दफा जोर दिया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, क्या इशारा दिया आपके लीडर ने हमें? देखिए, बिलावल साहब ने जो है एक बड़ी अच्छी बात की है कि पीपल्स पार्टी जो है वो एक अवामी पार्टी है और उसके जो रूट्स हैं वो अवाम में हैं। अवाम ही जो है वो वाहिद जरिया है जो पीपल्स पार्टी को हुकूमत में ले आए। तो जिस तरह बाकी पॉलिटिकल पार्टीज की जो सूरत हाल है, जिस तरह जो है लाडला और लाडला प्लस के जो बयानिया चल रहा है, तो उस हवाले से बिलावल साहब ने ये बात की है और बात अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त की है। आपको नहीं लगता इसे इशारा दिया गया है कि बाकी सारे गेट नंबर 4 के जरिए आ रहे हैं पावर की में और पीपल्स पार्टी वो गेट इस्तेमाल नहीं कर रही? देखिए, पीपल्स पार्टी जो है, मैंने पहले अर्ज किया कि वो अवामी सियासत पर जो है नहीं, क्या इससे ये इशारा है बुलेदी साहब कि दूसरे ये गेट यूज कर रहे हैं? देखिए, माजी में तो यही होता रहा है। अब पीटीआई के बारे में जो बातें चल रही हैं, जिस तरह वो इक़्तिदार में आए और जिस तरह उसके जो ताल्लुकात थे और बाद में बिगड़ गए, तो उससे जो है देखते हुए तो डेफिनेटली उसने उसका इशारा किया होगा। बुलेदी साहब, एक बड़ी और अच्छी स्टेटमेंट, सच्ची स्टेटमेंट मैं ऐसे कहूंगा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज दी। वो कहते हैं कोई ऐसा सियासतदान नहीं है जिसके हाथ साफ हों। बुलेदी साहब, आपके हाथ भी साफ नहीं, आपके लीडर ने कह दिया है। देखिए, बिलावल साहब जो हैं पाकिस्तान के एक राइजिंग लीडर हैं और पाकिस्तानी अवाम को बिलावल पे जो है उम्मीदें हैं और बिलावल साहब जो हैं एक विजन के साथ और एक सोच के साथ मैदान में आए हैं, तो वो तो अपना विजन जरूर देंगे और वो जो बयानिए पे जो काम कर रहे हैं। आपके हाथ साफ है बुलेदी साहब? मेरा सवाल ये है। जी, आपके हाथ साफ हैं? जी बिल्कुल साफ है। तो आपके लीडर कह रहे हैं सर कोई सियासतदान ऐसा नहीं जिसके हाथ साफ हो, फिर आप इन सियासतदान में नहीं आते। जनरली ये बात की है, उसमें जो है सियासतदानों को पिन पॉइंट नहीं किया है, तो इसमें जो है हम इस तरह इस बात को नहीं ले सकते कि जी पाकिस्तान के तमाम सियासतदान हैं वो खुदा ना खास्ता उनके हाथ साफ नहीं है। चले, आप कह रहे हैं कि वो मेटाफोरिकली कह रहे थे, वो ठीक है, मिसाल दे रहे थे। बुलेदी साहब, ये बताइए, कराची में हर साल 15,000 लोग आग की वजह से मर जाते हैं जलकर। हर साल 1 खरब रुपए यानी 100 अरब रुपए का कराची में नुकसान होता है। और हर साल इस वक्त भी जो ग्राउंड में जायजा लिया गया है, 90% रेजिडेंशियल कमर्शियल इमारतें ऐसी हैं, कोई फायर एग्जिट नहीं है, कोई इमरजेंसी एग्जिट नहीं है। पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद हो रही है। यकीनन 15 साल हुकूमत की है, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी हो, दूसरे जमीन के इदारे हो, रेवेन्यू डिपार्टमेंट हो, LU लैंड यूटिलाइजेशन हो, तमाम तर ये मुख्तियार कार, ये सारे सिस्टम जो है जमीनी इदारों का, वो मिला हुआ है और वो कराची को डेवलप नहीं होने दे रहा। ये एक नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है पीपल्स पार्टी के खिलाफ। आप क्या कहेंगे सर, सब झूठ है? देखिए, कराची जो है इस मुल्क का फाइनेंशियल हब भी है और मल्टी कल्चरल और मल्टी एथनिक जो है एक शहर है, उसको मजीद बेहतर होना चाहिए, मजीद जो है उसमें सिविक फैसिलिटीज जो है फराहम की जानी चाहिए। लेकिन ये चूंकि जिनके जिक्र आप कर रहे हैं, डेफिनेटली उसमें लोकल गवर्नमेंट का भी बड़ा हाथ है जो 2 दफा MQ के पास आई है और ये जमात इस्लामी भी जो है यहाँ पे हुकूमत करती रही है और इसको जो है इस शहर जो कि सबका है, इस पर ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है। और अगर कराची की जो सहूलियात हैं वो उस मुताबिक नहीं है जिस तरह जो है कराची कंट्रीब्यूट करता है पूरे मुल्क को। चलें, ठीक बुलेदी साहब, वेल सेड। सर, ये जो जिरगा हुआ है, 150 के करीब कबायली नुमाइंदीन और लीडरान और वजीर आला बलोचिस्तान भी शरीक थे और इसके अंदर अब जानते हैं कि गुलजार इमाम शंबे भी शरीक थे इसके अंदर, बलोच नेशनल आर्मी के साबिक लीडर हैं वो। बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दिया गया है इस जिरगे के थ्रू, आप थोड़ी इस पर रोशनी डालेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। देखिए, ये जिरगा जो वजीर आला बलोचिस्तान अली मर्दान डोमुकी साहब ने जो है उसका मुनाकिद किया है, ये खुशाइंद है और बलूचिस्तान की जो रवायत है, यहाँ पे जो भी मसले दरपेश होते रहे मुख्तलिफ कबाइल में या इलाकों में या इज्तिमाई जो मसाइल थे, वो जिरगों की सूरत में उनका हल निकाला जाता था।
تو یہ ایک پرانی روایت ہے، اس کو دوبارہ انہوں نے زندہ کیا ہے. اور بلوچستان کے جو معروضی حالات ہیں، آپ کو اچھی طرح پتا ہے کہ یہ حالات ایسے پیدا نہیں ہوئے ہیں، بلکہ یہ باہر بیٹھے دشمنوں نے جو ہے ان کی مذموم سازش کے تحت یہ حالات بنائے گئے ہیں. تو اس حوالے سے جرگے نے ایک اچھی جو ہے گفتگو کی ہے، اپنے تجاویز پیش کیے ہیں، اور وہ جو عناصر ہیں ان کو جو ہے بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے. اور ہمارے جو کچھ نوجوان جو ہیں اگر ان کی باتوں میں آ گئے اور بہک گئے ہیں تو ان کو دوبارہ قومی دائرے میں لانے کی ضرورت ہے. تو جرگہ کو اس دفعہ جو ہے اس نے میٹنگ کی ہے، اس کو یہاں تک محدود نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس طرح کے کنٹینیوسلی جرگے ہونے چاہیے، تاکہ وہ لوگ جو سسٹم سے جو ہے بہت دور ہیں یا اس نظام سے جو ہے متنفر ہیں، تو ان کو جو ہے قومی دائرے میں لانے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں. سر کیا لگتا ہے آپ کو، کیا یہ جرگہ کامیاب ہوا یا ناکام ہوا؟ یہ میں سوال اس لیے پوچھ رہا ہوں سر کیونکہ تاریخ میں پہلے بھی بہت جرگے ہوئے ہیں، ملتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اچھی باتیں ہوتی ہیں، اچھا میسج دیا جاتا ہے، لیکن حاصل کچھ نہیں ہوتا. تو کیا اس جرگے سے کچھ حاصل ہوا؟ کیونکہ اس وقت دہشت گردی کی لہر بلوچستان میں ہے جو کہ بڑی پریشان کن ہے سر، میرے لیے ہے، کیا آپ کے لیے بھی ہے بلیدی صاحب؟ دیکھیں، جرگہ جو بیٹھی ہے وہ اس حوالے سے بیٹھی ہے کہ اس پہ جو ہے برین اسٹارمنگ کریں، اس پہ جو ہے سر جوڑ کے بیٹھ جائیں کہ مسئلے کا حل کیسے نکالیں. اب چونکہ ایک جرگہ بیٹھی ہوئی ہے تو اس کا جو ہے اوور نائٹ تو اس کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. مختلف تجاویز جو ہیں لوگوں کے سامنے آئی ہیں اور مختلف جو ہیں عمائدین نے مختلف تجاویز رکھی ہیں، تو ان پہ جو ہے غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. حکومت وقت جو ہے وہ بھی اس پہ عملداری کرائے، اور جرگے پہ بھی جو ہے بہت سی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں کہ وہ ان لوگوں سے رابطہ کریں جو ناراض بیٹھے ہوئے ہیں یا جو ہیں ان ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ شامل ہیں، تو ان کو کسی نہ کسی طرح قائل کر کے ان کو قومی دھارے میں لے آئیں. تو پھر اب اس جرگے کی اگلی ملاقات کب ہوگی بلیدی صاحب؟ دیکھیے، اگلی ملاقات کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ایک اچھا عمل ہوا ہے اور یہ جو ہے ایک اچھی پیش رفت ہے. اس کو بڑھانا چاہیے، اس کو جو ہے یہاں اس کا سلسلہ بند نہیں کرنا چاہیے. میرے سوال کا دوسرا حصہ سر، بلوچستان اور دہشت گردی، اس وقت حالات کیا ہیں زمین پر؟ دیکھیں، یہ جو دہشت گردی ہے یہ تو ایسے ہی پیدا نہیں ہوئی نا، اس کو باقاعدہ ایک سازش اور پلاننگ کے تحت جو ہے اس کو پھیلایا گیا ہے، اور اس کے تانے بانے جو ہیں ملک سے باہر اور ملتے ہیں. الیکشن کے وقت تو ہمیشہ ہی ہوتا ہے بلیدی صاحب. دیکھیں، وہ ان کا ایک سلسلہ ہے، وہ دراصل پاکستان کو اندرونی انتشار کا شکار کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کو جو ہے ڈیسٹیبلائز کرنا چاہ رہے ہیں. تو وہ باہر بیٹھ کے کیونکہ فوج نہیں بھیج سکتے، تو اس وجہ سے یہاں پہ جو مٹھی پر عناصر ہیں ان کو استعمال کر کے ملک میں حالات کو بگاڑنا چاہتے ہیں. تو یہ ڈیفینیٹلی ان کی جو سازش ہے وہ ناکام ہوگی، اور ہماری جو بلوچستان کے لوگ ہیں اتنے باشعور ہیں، ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ ان کے مقصد کیا ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے ایک کام کرنے کی بڑا سخت ضرورت ہے. اس میں جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، پولیٹیشین ہوں، قبائلی عمائدین ہوں، یا یہاں کی سول سوسائٹی ہو، یا بلوچستان کی انٹیلیجنسیا ہو، سب کو جو ہے مل جل کر جو ہے کام کرنا چاہیے اور اس کا ایک جو ہے نتیجہ نکالنا چاہیے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ ظہور بلیدی صاحب اساسا کن موجود ہے. یقیناً جگہ گال بلیدی صاحب بھی کئی اما سمجھا تو مجھے اوپینین یہ آئے کہ اگر انہوں جرگن میں کنٹینیوٹی اچھے، لانگ ٹرم پلان تے ہلن، ایکڑو فیصلو تھے، ایکڑی ڈکلیریشن اچھے ऐं उन फैसले ते अमल करायो वञे، जेतिरा बि क़बाइली लीडर आहिनि पंहिंजे पंहिंजे क़बीलनि में वञी करे उहे मैसेज, उहो पैगाम आम कनि, ऐं जेके माण्हू हथियार खणी वेठा आहिनि पहाड़नि जी चोटियुनि ते, हुननि खे हेठि आणे क़ौमी धारे में शामिल करणु तमामु ज़रूरी आहे, स्पेशली जेके अॼु हालात आहिनि हुननि खे मद्देनज़र रखंदे हुए. ब्रेक था वठूं, ब्रेक खां पोइ मूंखे जॉइन कंदा अमीर जमात इस्लामी हाफ़िज़ नईमुर रहमान. ॾिसंदा रहो स्ट्रेट फॉरवर्ड.